अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ेड ए मलिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ ज़ेड ए मलिक के साथ। नाज़रीन, आप को मालूम है कि अक्सर मेरे प्रोग्राम आजकल सियासी हवाले से ज़्यादा होते हैं, लेकिन आज बड़े ही ख़ास मेहमान को मैंने अपने स्टूडियो में मदऊ किया और आज का प्रोग्राम बिल्कुल भी सियासी नहीं है, बल्कि आज मैंने एक ऐसी शख्सियत को स्टूडियो में मदऊ किया है कि जो एक ख़ास खिदमत जो है अंजाम दे रहे हैं। ये खास खिदमत क्या है ये भी आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको इनका नाम बताऊं। इनका नाम है हाफिज इमरान और इन्होंने एक मिशन आज से कुछ अरसा कबल शुरू किया था और इतनी कामयाबी से इसको आगे बढ़ाया है, जहां जाते हैं इनको पजीराई मिलती है। और आज हमने भी स्टूडियो में इन्हें इसीलिए मदऊ किया है कि हम भी इनके मिशन में इनका हाथ बिठा सकें और आपको बता सकेंगे ये काम क्या कर रहे हैं। मिशन की तरफ फिर चलते हैं। पहले इनसे बात करते हैं, ये खुद अपने मुंह से बताएंगे कि ये क्या काम कर रहे हैं। कैसे हैं इमरान साहब? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, ठीक है आप। अच्छा इमरान साहब, आपने जो मिशन शुरू किया है, हमारे सबसे पहले नाजरीन को आप बताएं कि ये मिशन क्या था और इसका ख्याल आपके दिल में और दिमाग में कैसे आया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हाफिज़ कुरान हूँ, तो मेरी अटैचमेंट कुरान के साथ अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से ही है। मैं अक्सर औक़ात जब रोड पे जा रहा होता था, क्योंकि मैं इधर पिंडी में पुलिस में था, रोड पे आना जाना हमारा अक्सर लगा रहता था। मैं देखता था कि मुख्तलिफ़ जगहों पे डब्बे लगे होते थे, उसके अंदर लोगों ने कुरानी आयात रखी होती थी। वो कई दफ़ा ओवरफ्लो होके वो नीचे गिरी होती थी कुरानी आयात। फिर मैं उठा के उनको वापस उन डब्बों में रखता था या अपने जेब में रख के घर ले आता था उनको। फिर मैंने ज़हन बनाया कि क्यों ना मैं ख़ुद ये काम करूँ मैं। तो इब्तिदा मैंने ऐसे की कि मैंने पहले लोगों में आगाही महम के सिलसिले में मैंने कुरान मजीद लेके उनको तकसीम करना शुरू किया। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने तकरीबन जो अपने वसाइल के हिसाब से तकरीबन 1.25 लाख के करीब कुरान मजीद लिए। रावलपिंडी, आज़ाद कश्मीर, KP के मुख्तलिफ़ स्कूलों, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और मुख्तलिफ़ दफातर में जाके मैं कुरान पाक उनको देता था और साथ कुरान के अदब के बारे में, कुरान के एहतराम के सिलसिले में उन लोगों को थोड़ा सा गाइड करता था मैं। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक शोबा फिर अपने इस अदारे के साथ अटैच किया कि हम शहीद अवराक इकट्ठे करें। फिर मैंने मुख्तलिफ़ मसाजिद में जाके उनसे राब्ते किए, ठीक है, मुख्तलिफ़ दफातर में लोगों के घरों में जाके उनको बताया कि अगर आपके घरों में कोई शहीद कुरान के अवराक पढ़ें, ज़ईफ़ कुरान पढ़ें, तो आप हमें बताएं, हम आपसे उठा के ले जाया करें। फिर इसी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह हमारी चैन बनती गई और इस टाइम तकरीबन कम से कम 800 से 900 मसाजिद और मदारस जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जो कुरान के शहीद अवराक के सिलसिले में हमसे राब्ते करते हैं। फिर हम जाके अपनी मदद आपके तहत वहाँ जाके वो कलेक्ट करते हैं। ठीक हो गया। तो ये बताइएगा इमरान साहब कि आपने बताया कि आप शहीद कुरान के औराक इकट्ठे करते हैं, कहाँ से इकट्ठे करते हैं, कैसे मतलब उसका तरीकाकार आपने क्या बनाया हुआ? सर ऐसे कि मसाजिद मदारिस का पहले हम लोग विज़िट करते हैं, उनको जाके बताते हैं कि आप लोग ये जमा करके रखें, हम कल या मतलब 1-2 दिन के बाद हम आएंगे, फिर आपसे हम कलेक्ट करके ले जाएंगे। तो फिर जब हम उनको बताते हैं, फिर उन लोगों से फिर राब्ते में भी रहते हैं हम। जब वो कलेक्ट कर लेते हैं, उनको इकट्ठा कर लेते हैं, फिर हम जाते हैं अपनी गाड़ी में उनको लोड करके लाता हूँ। फिर एक जगह हमने रखी है, वहाँ पे उनको हम सेव करते हैं। तो बस ये अच्छा, एक चीज़ ये बताइएगा कि एक तो आपने मुझे ये बताया था कि आपने इस सिलसिले का आगाज़ पहले नए कुरान पाक लेकर उनको तकसीम करने के अमल से शुरू किया। तो कितने आपने उस वक्त कुरान करीम जो है वो नए लिए और बांटे, कोई अंदाजा है आपको? भाई तकरीबन 1.25 लाख के करीब आपने कुरान मजीद नए लिए हैं। वो रावलपिंडी में अक्सर गवर्नमेंट स्कूलों में मैंने कुरान मजीद तकसीम किए। फिर आज़ाद कश्मीर में गया हूँ, वहाँ पे मुख्तलिफ़ एरियो में हमने स्कूलों में, उसके अलावा मसाजिद मदारस में, सरकारी दफ्तरों में जाके हमने फ़ी सबीलिल्लाह कुरान वो तकसीम किए। यहाँ तक कि अल्लाह पाक ने मुझे मौका दिया है, मैं कौमी असम्बली में भी गया हूँ। वहाँ भी तकरीबन कौमी असम्बली का जितना स्टाफ था 800 के करीब हमने वहाँ पे जो स्टाफ था उनमें हमने कुरान मजीद फ़ी सबीलिल्लाह उनको एदा तोहफ़ा दिया था। अच्छा, 1.25 लाख कुरान पाक एक बहुत बड़ी लागत बनती है, तो कैसे आपने इतनी रकम आपने कैसे मतलब इकट्ठी हो गई आपके पास? सर जब मैंने शुरू किया था तो बस अल्लाह पे आसरा रख के मैंने शुरू किया था। इतने वसाइल मेरे नहीं थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरे छोटे से कारोबार हैं कोई, बस जो वहाँ से इनकम आती थी उसका तकरीबन कई दफ़ा तो 100% जो मुझे इनकम आती थी वो मैं उधर लगा देता था मैं।
تو بس اللہ پاک کی مدد سے یہ کام اللہ کی مدد کے بغیر نہیں ہوتا. یہ میری سوچ سے زیادہ اللہ پاک نے میری مدد کی اور اس مشن میں اللہ پاک نے میرا ساتھ دیا ہے, تو تب یہ کام پاسبل ہوا, ورنہ انسان کی کیا اوقات ہے. اچھا, آج تک ابھی تک کیونکہ آپ نے جب سے یہ شہید قرآن پاک کے اوراق اکٹھے کرنے کا اور شہید قرآن پاک اکٹھے کرنے کا سلسلہ, کتنے قرآن پاک ابھی تک اکٹھے کیے ہوں گے آپ نے؟ اس ٹائم جو بالکل جو شہید ہوئے اوراق ہیں نا, وہ تقریباً 1200-1300 کے قریب بڑے توڑے بھرے ہوئے میرے پاس پڑے ہوئے. اچھا. اس کے علاوہ جو مساجد سے ہم نے جو قرآن مجید اٹھائے ہیں جن کے جلدیں خراب تھیں, وہ بھی تقریباً 20 سے 25 ہزار کے قریب جو ہے نا وہ قرآن مجید بھی ہم نے اٹھائے ہیں. اور پھر آپ نے ان کو دوبارہ سے جلد ان کے اوپر جلد کی, جن کی جلدیں خراب تھیں ان کو دوبارہ سے پڑھنے کے قابل بنایا. جن کی جلدیں خراب تھیں پھر ہم ان کو جلد کر کے پھر ان کو دور دراز علاقوں میں جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں ہم بھجوا دیتے ہیں. ابھی کل میں نے ایک KPK کا ایک ڈسٹرکٹ محمد ایجنسی ہے, وہاں ہم نے کل 1500 قرآن مجید بھجوائے ہیں. وہاں پہ لوگوں کو ضرورت تھی, 8 سے 10 مدارس تھے, وہ وہاں پہ ہمارا ایک ساتھی تھا, اس نے رابطہ کیا, انہوں نے کہا یہاں بہت غریب لوگ رہتے ہیں, یہاں پہ ضرورت ہے, وہ اتنی ان کی بائنگ پاور نہیں ہے کہ وہ لوگ نہ خرید سکیں, کیونکہ قرآن مجید کی قیمت بھی جو اچھے صفحات پہ ہوتے ہیں وہ تقریباً 1200, 1300, 1500 کے قریب جو ہے نا اس کی قیمت ہوتی ہے. وہ الحمدللہ ثم الحمدللہ جو ہم ادھر سے اٹھاتے ہیں ان کو تھوڑا بہتر کر کے تو پھر ہم آگے بھیج دیتے ہیں. جس طرح میں نے کل جو ہے نا تقریباً 1200-1300 قرآن مجید ادھر بھجوائے. اچھا, اور جو قرآن پاک اس قابل نہیں ہوتے کہ ان کو دوبارہ سے یعنی اس حالت میں لایا جا سکے کہ لوگ اسے پڑھ سکیں, اس کی تلاوت کر سکیں, تو ان اوراق کے ساتھ اور ان قرآن مجید جو ان کے ساتھ آپ کیا کرتے ہیں؟ ان کو بھی ہم علیحدہ رکھتے ہیں, تو پھر انشاءاللہ ابھی کچھ دنوں کے بعد ہم ان کو دفنانے کا ایک سلسلہ کریں گے, تو وہاں پہ پھر ان کو بھی ہم دفنا دیں گے. ٹھیک ہے, انہیں دفنا دیا جاتا ہے. تو یہ دفنانے کا کوئی خاص آپ نے مقام, کوئی خاص جگہ رکھی ہوئی ہے جہاں ان کو؟ جی الحمدللہ, ہمارے کوئی ساتھی ہیں, انہوں نے ہمیں جگہ وقف کی ہیں صرف اسی مقصد کے لیے. وہاں پہ ہم مٹی کو کھدوا کے تو زیر زمین ان کو دفنا دیں گے. پھر اس جگہ پہ کوئی کنسٹرکشن نہیں ہو سکتی, اس کو ہم چاردیواری کر دیتے ہیں تاکہ نہ کوئی وہاں جانور جا سکے نہ کوئی اور جا سکے, کیونکہ یہ بہت مقدس کتاب ہے. اچھا, آپ نے جو تنظیم بنائی ہے جو یہ سارا کام کر رہی ہے, عمران قریشی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے نام سے, مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ کی تنظیم ہے یہ آگے کچھ مزید اپنے کام کو بڑھانے جا رہی ہے؟ کچھ آپ نے جگہیں بھی لے لی ہیں مختلف, آپ بتا رہے تھے, جن کے اوپر آپ مدارس کی تعمیر شروع کرنے والے ہیں, تو کیا فیوچر پلانز کیا ہیں آپ کے؟ انشاءاللہ اللہ پاک کی طرف سے اگر منظوری ہوئی تو ہمارا پلان یہ ہے کہ ہم مختلف ایریوں میں مساجد اور مدارس بنائیں گے, اور اس کی ترتیب یہ ہوگی کہ جہاں پہ قرآن مجید کی تعلیم کے ساتھ ہم دنیاوی تعلیم بھی ان مدارس کے بچوں کو دیں گے, تاکہ وہ بچے جب وہاں سے مدرسے سے نکلیں تو معاشرے میں بھی وہ اپنے آپ کو منوا سکیں, کیونکہ ان کے پاس قرآن کی تعلیم تو ہوتی ہے, لیکن آج کل کے حالات کے مطابق آپ کے پاس دنیا کی تعلیم ہونا بھی بہت ضروری ہے. جب وہ بچہ حافظ قرآن ہوگا اور اس کے پاس دنیاوی تعلیم بھی ہوگی, اور وہ انشاءاللہ اس ملک کی عزت کا بھی باعث بنے گے اور اس ملک کی ترقی کے باعث بھی بنے گے. کیونکہ مدارس کے جو بچے ہیں جب بیچارے وہ مدارس سے نکلتے ہیں تو پھر ان کو معاشرے میں نا کوئی اچھا روزگار ان کو نہیں ملتا, وہ پھر مساجد ڈھونڈتے ہیں جہاں پہ نماز یا پڑھائی جائے, تو اس کے علاوہ ان بیچاروں کے لیے کوئی اس طرح کا معاملہ نہیں ہوتا. لیکن میرا ذہن یہ ہے کہ ہم ان کو ایسی تربیت دے کے باہر نکالیں تاکہ وہ معاشرے میں آ کے کامیاب انسان بنے. کامیاب تو وہ پہلے سے ہی ہیں کیونکہ انہوں نے قرآن پڑھا ہے, لیکن اس دنیا کے حساب سے بھی وہ کامیاب لوگوں میں وہ ان کا نام بھی شامل ہوگا. بالکل ٹھیک ہو گیا. ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ حافظ عمران صاحب, جو ایک ایسا کام کر رہے ہیں, ایک ایسے مشن کا حصہ ہیں جو یقینی طور پر عاقبت سنوارنے کے لیے جو ہے وہ ایک بہت اہم لوگوں کی زندگیوں میں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی کتاب کی حرمت اور عزت کے لیے کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم بھی, ہمارا جو چینل ہے وہ بھی, اور ہم آپ سے بھی التماس کریں گے کہ وہ ان کے اس مشن کا حصہ بنے اور قرآن کی خدمت کریں. ہو سکتا ہے یہی ہماری عاقبت کی میں جو ہے وہ ہمارے کام آئے اور آخرت میں ہماری بخشش کا باعث بنے. میں بہت شکریہ ادا کروں گا حافظ عمران صاحب, خصوصی طور پر ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور آپ نے بتایا کہ آپ جو بھی کام کر رہے ہیں وہ کتنا اہم ہے, کیونکہ ہر شخص کی نظر اس طرح کے کاموں کے اوپر نہیں ہوتی, وہ ان چیزوں کے بارے میں سوچتا نہیں. لیکن آپ جیسے لوگ جو ہیں وہ ہمارے معاشرے کا ایک روشن ستارہ ہیں. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دیں. ناظرین, اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.